बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ज़ायचे में बहुत बड़े सितारे जो हैं वो तब्दील हो रहे हैं। इन सितारों में बुर्ज अकरब के लिए इस साल में पहली बात जो सामने आ रही है वो ये है कि इस साल में इनके लिए मुश्तरी जो है वो इनके ज़ायचे के 9वें खाने में आएगा। और 9वें खाने में ये जो सितारा है ये बिलोंग करता है रूहानियत से, यहाँ इनके बैरून मुल्क सफ़र से। तो इनके ज़ायचे में जो यूरनस बैठा हुआ था 7वें खाने में, हर चीज़ें इल्तवा पज़ीर थीं। और ख़ास कर बुर्ज अकरब वालों का सितारा मरीख़ जो है वो इस वक्त में, इस साल में बहुत ही, आप समझिए कि आगाज़ साल से क्या बल्कि 5 दिसंबर 2025 से 24 से ये मुश्किलात का शिकार था। और 19 अप्रैल 2025 को ज़ायचे में ये बेहतर पोजीशन में आना शुरू हुआ है। अब जो सूरत हाल है इनकी वो बेहतरी की सिमत में है। और मुश्तरी का यहाँ पे आना और आने वाले वक्त में मरीख़ का इसके साथ किरान करना ये बड़ी अहमियत रखता है। ये जो ज़ायचे में सूरत हाल आएगी कि मरीख़ अपने घर में जब बुर्ज अकरम में पहुँचेगा तो ये मुश्तरी के साथ इंतहाई पॉजिटिव कम्युनिकेशन कायम करेगा। तो ये एक तो पहली प्रेडिक्शन ये है कि ये लोग अब रूहानियत की सिमत में, जो लोग कोशिश कर रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, उनकी कामयाबी की सिमत में बातें आएंगी। जैसा मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि बुर्ज अकरब के लोग वो हैं जो जिस काम का तहिया करते हैं, ऐद करते हैं, फिर उसके ऊपर ये कंसंट्रेट करते हैं और इधर उधर कहीं नहीं जाते। या बाल्फाज दिगर ये समझिए कि जैसे कोई बंदा था वो एक विरद वजीफ़े में लगा हुआ था, अब उसकी कामयाबी की सिमत में इंशाअल्लाह बातें आएंगी। बुर्ज अकरब वालों को अब आने वाले वक्त में अपने सर के हवाले से, आँखों के हवाले से बहुत कॉन्शियस होना चाहिए। अगर इनको इसमें कोई सिम्टम आ रही है तो इनको फ़ौरन आई स्पेशलिस्ट से रब्ता करना चाहिए। और ये याद रखिएगा, सितारे पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। इनके ज़ायचे में जहाँ प्लूटो कुछ बेहतर हुआ है, वहीं इनके ज़ायचे में जो नेपच्यून है वो इनके ज़ायचे के छठे खाने में आ गया है। अब बुर्ज अकरब वालों को हम एक बात बता दें कि अपने इर्द गिर्द देखते रहें और खुफिया दुश्मनों से बहुत मोहतात रहें। याद रखिए, यहाँ पे हर अब महीने चाँद आया करेगा। चाँद बुर्ज हमल में आके नेपच्यून के साथ किरान करेगा तो लोग, खुफिया इनके जो दुश्मन हैं वो एक्टिव हो जाएंगे, खुफिया मामलात इनके मुश्किलात लाएंगे। लिहाजा बुर्ज अकरब वालों को मैं बात समझा दूं कि ये अब बहुत मोहतात रहें। आने वाला वक्त इनके लिए किसी बंदे पे ये ट्रस्ट ना करें। अपने वैसे भी ये राज रखते हैं और एक दूसरे के कामों से कोई तल्लुक़ नहीं रखते, ये इनके बिल्ट इन सलाहियत होती है कुदरती तौर पे। लेकिन क्योंकि नेपच्यून अब इनके ज़ायचे के छठे खाने में आ चुका है और ज़ुहल भी यहीं आएगा, तो ये वक्त इंतहाई नेगेटिव है। इनको मुश्किल वक्त समझिए कि इनके लिए आ रहा है। सेहत के हवाले से बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। अपने दिल की बात कभी किसी को ना बताएं। जितना ज़्यादा लोगों से खुफिया रहेंगे, लोगों से अपने मामलात को छुपा के रखेंगे, तो कामयाबी की सिमत में इनका ज़ायचा जाएगा। इनके ज़ायचे में जो सूरत हाल है, 5वें खाने का जो हाकम है वो अब 9वें में आ जाएगा। 5वें का हाकम 9वें में आएगा और यहाँ पे ये सूरज के साथ किरान करेगा। तो इस साल आप ये समझिए कि 10 जून 2025 से इनका ज़ायचा बेहतर होना शुरू हो जाएगा। इनकी पहली बात यह है कि प्रमोशन की सिमत में बातें जाएंगी, तरक्की की सिमत में बातें जाएंगी, रोज़गार इनका बेहतर हो जाएगा। क्योंकि यूरेनस जो इनके ज़ायचे के 7वें खाने में बैठा था वो अब 8वें में आ गया है। अब इन लोगों को अपनी विरासत के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। अपने विरासती मामलात को ये समझिए कि जैसे इनके विरासती मामलात पे किसी की नज़र है
کوئی بندہ ان کو مشکل پہنچا سکتا ہے تو اس کے اوپر بہت زیادہ توجہ رکھیں تاکہ آپ کو نقصان سے بچ سکیں۔ یہ دوستو اسٹرالوجی ہے، علم نجوم ہے، ستاروں کے اسپیکٹ ہر حال میں آنا ہی آنے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اگر 50 درجے سینٹی گریڈ گرمی پڑنی ہے تو آپ اسے کم نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ بچیں گے تو اپنی احتیاط سے بچیں گے کہ صبح صبح اپنے کام ختم کریں گے، دوپہر کو باہر نہیں نکلیں گے، اے سی لگا ہوا ہے اے سی میں بیٹھیں گے، کولر لگا ہوا ہے کولر میں بیٹھیں گے، پنکھا لگا ہوا ہے پنکھے میں بیٹھیں گے، سر کو ڈھانپ کے رکھیں گے، سائے کے نیچے رہیں گے، پانی زیادہ پئیں گے۔ اب قدرت کا وہ فیصلہ جو 50 درجے سینٹی گریڈ کا ہے وہ وہی رہنا ہے، اس میں آپ نہیں بدل سکتے۔ اگر بچیں گے تو آپ اپنی احتیاط سے بچیں گے۔ تو اس وقت میں یہ جو ستارے بدل رہے ہیں اس میں وقتی طور پہ ان کا ذائچہ اس سال 10 جون 2025 سے لے کے میں سمجھتا ہوں کہ آگے آنے والے وقت میں ایک سال مزید مطلب 2026-27 تک ان کا ذائچہ بہت اچھا رہے گا۔ ان کو کچھ چیزوں میں بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، خاص کر ان کا جو ذائچہ ہے اس میں جو مریخ ہے ان کا ستارہ وہ ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں ضم کے ساتھ کران کرے گا، اور یہ دھوکے اور فراڈ کا ستارہ ہے، اور یہ یہاں پہ نحس صورتحال میں اس کے ساتھ ملے گا۔ تو برج عقرب کے لوگوں کو بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، خاص کر اس دوست سے جن سے انہیں توقع ہوگی کوئی ان کے ساتھ دھوکہ نہ کر دے، کوئی ان کو فراڈ نہ کر دے، کوئی ان کو مس یوز نہ کرے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اس میں جو صورتحال ہے اس سال میں ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، کسی بندے پہ یقین نہیں کرنا چاہیے، خاص کر ان کے ذائچے میں 25 جون 2025 سے مریخ اور ضم کا جو کران ہوگا ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں ہوگا، تو جون اور جولائی میں محتاط رہیں۔ اس کے بعد ان کا ذائچہ بتدریج بہتری کی سمت میں آئے گا، اور آہستہ آہستہ یہ اپنے منزل کی سمت میں اب چلتے رہیں گے۔ لیکن ذائچہ ان کو 2 جگہ سے کہتا ہے کہ اپنی صحت پہ بڑا توجہ دیں اور خفیہ دشمنوں سے بہت زیادہ بچیں۔ خاص کر یہاں میں بتا دوں برج عقرب کے لوگوں کے لیے، کالے رنگ کے لوگ جو عمر میں ان سے بڑے ہیں، جن کی ایک آنکھ بڑی یا چھوٹی ہے، جن کے چہرے پہ زخم کا جن کے بال سفید ہے، رنگ کالا ہے، عمر میں بڑے ہیں یا جسم پہ جلنے کا نشان ہے، جب آپ کو ایسا بندہ ملے برج عقرب والوں کو تو سمجھ جائیں گے یہ بندہ ان کا دشمن ہے۔ 2.5 سال زحل ان کے ذائچے کے 6 خانے میں رہے گا، اور زحل کے تمام منصوبات ان کے لیے خراب ہو جائیں گے۔ زحل کی جو پہچان ہے وہ میں نے آپ سے عرض کر دی ہے کہ اس قسم کے لوگ جو ہیں ستارہ زحل کے ماتحت ہوتے ہیں، ان سے بچ کے رہیں، جتنا احتیاط کریں گے اتنا بہتر ہے۔ اپنے دل کی بات پہلے بھی آپ نہیں بتاتے، اب تو بالکل نہ بتائیں، اور ارد گرد حالات سے محتاط رہیں۔ یہ 2.5 سال گزر جائیں گے لیکن جتنا محتاط رہیں گے اتنا انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ ہمارے اس چینل کا مقصد نہ کسی کو ڈرانا ہے، نہ کسی کے خلاف بات کرنا ہے۔ اسٹرالوجیکل اسپیکٹس جو پازیٹیو ہوں وہ پازیٹیو بیان کر رہے ہیں، جو نیگیٹو ہوں وہ نیگیٹو بیان کر رہے ہیں۔ زندگی میں سدا بادشاہ صرف اللہ کی ہے اور اللہ ہی کارساز ہے۔ اس سال میں کیونکہ ان کے ذائچے کے 9ویں خانے میں مشتری بادشاہت کے مقام پہ ہوگا، برج عقرب کے وہ تمام لوگ جو لوہے مشتری بنوانا چاہتے ہیں وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ان کو اس کا اسم اعظم اور لوہ بنا دیں گے، جس سے وہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ بہتری محسوس کریں گے۔